अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर आफियत होंगे। अल्लाह शाद आबाद रखे। व्यूअर्स, आप लोगों की डिमांड पर ये वीडियो मैं आप लोगों के सामने रख रहा हूँ कि जो ये मुझे कहते थे मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पर, सोशल मीडिया पर, कि डॉक्टर साहब हमें कोई ऐसा तरीका बता दें कि हमारा जो मर्दाना भांजपन है वो घर में ही ठीक हो जाए, हमारा ख़र्चा भी कम हो जाए, हमारे ज़्यादा पैसे भी ना लगें और हमें डॉक्टर की फ़ीस से भी बच सकें। तो ये तमाम चीज़ें आपकी हो सकती हैं अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं। इस वीडियो में मैं आपको होम्योपैथी की अपनी 25-26 साला एक्सपीरियंस की वो मेडिसिन भी बताऊंगा जो बहुत कम मेडिसिन्स हैं, लेकिन इससे 80% तक के पेशेंट्स का काउंट, मोर्टेलिटी, मॉर्फोलॉजी घर के अंदर ही ठीक हो जाती है। और साथ में मैं आपको एक ऐसा मिल्क शेक भी बताऊंगा कि जिसके इस्तेमाल से सिर्फ 40 दिन के अंदर, आप 40 दिन पहले एक टेस्ट करा लें और ये रिजीम आप 40 दिन ले लें, उसके बाद फिर आप अपनी रिपोर्ट पर जाएं। इंशाअल्लाह रहमान आपका काउंट बढ़ेगा, आपकी मोर्टेलिटी ठीक होगी, आपकी मॉर्फोलॉजी ठीक होगी। इस पर बात करेंगे व्यूअर्स, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहें। व्यूअर्स, मेल इनफर्टिलिटी या मर्दाना भांजपन के केसेस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, जिसमें हमारे एनवायरनमेंट का भी हाथ होता है कि हमारे जो गिर्द नवा मुख्तलिफ गैसेस होते हैं माहौल में, फैक्ट्रीज़ के, गाड़ियों के, तो वो भी हमारे सांस के ज़रिए हमारे खून में शामिल होते हैं और वो खून जब टेस्टिस में जाता है तो उधर भी उसका जो एक प्रोसेस है स्पर्मेटोजेनेसिस का, वो पूरी तरह मुतासर होता है। इसके अलावा बाज़ इलाके इतने गर्म होते हैं कि एक्स्ट्रा हीट से भी ये मसला हो जाता है। बाज़ लोगों की जॉब की नेचर होती है कि वो पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड या ऐसी फैक्ट्रीज में काम करते हैं जहाँ उनके स्पर्म की क्वालिटी, क्वांटिटी में फ़र्क आ जाता है, उनके टेस्टिकुलर लेवल पर इन्फ्लेमेशन आ जाती है। तो जब इस इलाके में इन्फ्लेमेशन होती है तो स्पर्मेटोजेनेसिस प्रॉपर तरीके से नहीं होती। ये जो होम्योपैथी की मेडिसिन मैं आपको बताने लगा हूँ ये आपके नॉलेज के लिए है और इसको हमने 25-26 साल अपनी प्रैक्टिस में यूज़ कराया है, जिससे हमें एक्सीलेंट रिजल्ट मिले हैं। साथ में आपको आखिर में मैं वो फूड टिप के बारे में भी बताऊंगा कि अगर वो मिल्क शेक आप पीते हैं तो आपके जिस्म में एक ज़बरदस्त किस्म की तवानाई आएगी, आपके मेटाबॉलिक फंक्शन इम्प्रूव होंगे, आपकी स्पर्मेटोजेनेसिस यानी जो तौलीदी जरासीम बनने का एक अमल है वो ठीक होगा, आपके अगर टेस्टिकुलर लेवल पर कोई इन्फ्लेमेशन है तो वो ठीक होगा, आपके जिस्म में अगर ऑक्सीडेशन का प्रोसेस बहुत ज़्यादा हो रहा है तो वो ठीक होगा। यानी ये जो आपको मैं अलसेफ का रिजीम बताऊंगा जिसमें होम्योपैथिक की मेडिसिन भी हैं और साथ साथ में इसमें फूड भी हैं, तो इंशाल्लाह रहमान बहुत कम टाइम में आप अपने जो मर्दाना भांजपन के इश्यूज हैं उसमें आप घर के अंदर ही कामयाब हो जाएंगे। चलते हैं पहले अपने होम्योपैथिक मेडिसिन की तरफ। इसमें व्यूअर्स जो अलसेफ होम्यो रिजीम है मेल इनफर्टिलिटी का, इसमें पहले रोज़ आप लोगों ने सल्फ़र लेना है 1 ml में, जर्मनी में आप ले लें, ठीक है। और इसका तरीका ये है कि पहले रोज़ आपने सुबह नाश्ते से पहले, ठीक है, आधे गिलास पानी में 20 कतरे सल्फ़र 1 ml जर्मनी की मिला लें और नाश्ते से करीबन सवा घंटा पहले आप एक घूंट लें, 5 मिनट के बाद दूसरा लें, 5 मिनट के बाद तीसरा घूंट में अपनी तमाम दवाई को ख़त्म कर दें, ठीक है। जब आप इसको ख़त्म कर देंगे तो इस दिन आपने ये करना है कि बहुत सारा पानी पीना है और कोई भी दूसरी दवाई का आप अपने साथ जो बाकी अद्वियात हैं लाए हैं उसे भी आपने इस्तेमाल नहीं करना, ठीक है। इसमें आपने जो दूसरे दिन से अद्वियात लेनी है
اس میں کونیم 200 طاقت میں جرمنی میں 5 قطرے 10 ml یعنی بڑے چمچ پانی میں آپ نے ملانا ہے اور صبح ناشتے سے پہلے آپ نے لینے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور یہ آپ لیں گے ہر ہفتے کو، یعنی ہفتہ وار 7-8 روز کے بعد اس کی ریپیٹیشن ہے۔ اس کے بعد جو تیسری دوائی اس رجیم میں ہے وہ ہے ایکس رے 200۔ اس کے بھی 5 قطرے آپ نے صبح نہار 10 ml پانی میں ڈالنے ہیں اور لے لینے ہیں۔ تو تیسرے دن آپ نے یہ لے لیا، چوتھے دن سے اب آپ کے پاس ایک ہفتہ ہے۔ اس ایک ہفتے میں آپ نے اشواگندھا کیو اور پائیوجینم افریکینم کیو، یہ دونوں کیو آپ نے 10-10 قطرے صبح، دوپہر اور شام ایک بڑے گلاس پانی میں آپ نے لینے ہیں۔ پھر یہ جو پائیوجینم افریکینم ہے یا اشواگندھا کیو ہے، اس کو آپ 7 دن استعمال کریں گے۔ پھر آپ آئیں گے کونیم پر پہلے روز، دوسرے روز آپ آئیں گے ایکس رے پر، اور پھر 7-8 روز آپ نے اشواگندھا پائیوجینم افریکینم لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اس طرح آپ نے اس تمام سائیکل کو چلانا ہے۔ جو میڈیسن میں نے آپ کو بتائی، یہ آپ کوشش کریں کہ جرمنی میں کسی بھی اچھی جرمن فارم کی لے لیں تاکہ آپ کو اس سے رزلٹ ملے۔ فوڈ ٹپ میں جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ایک ریسرچ میں یہ بتایا گیا ہے کہ جن غذاؤں میں اومیگا 3 ہوتی ہے اور جن غذاؤں میں فولک ایسڈ ہوتا ہے، تو ریسرچ میں یہ بتاتے ہیں کہ فولک ایسڈ اگر آپ 700 مائکرو گرام روزانہ لیں گے تو آپ کے اسپرم کی مورٹیلٹی اور مورفولوجی ٹھیک ہوگی۔ اسی طرح اومیگا 3 کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ یہ بھی اگر آپ ڈیلی بیسس پر کچھ تھوڑے مقدار میں لیتے ہیں تو وہاں آپ کی جو باڈی میں آکسیڈیشن کا ایک پروسیس چل رہا ہوتا ہے، انفلیمیشن کا ایک پروسیس چل رہا ہوتا ہے، تو یہ بہت بہترین اینٹی انفلیمیٹری پراپرٹیز بھی رکھتی ہے اومیگا 3، اور ساتھ میں اس میں اینٹی آکسیڈیٹیو کوالٹیز بھی ہیں۔ تو یہ دو چیزیں، فولک ایسڈ جو ہے اور ساتھ میں جو اومیگا 3 ہے، وہ کون سے ایسے خشک میوے ہیں جس میں کچھ یہ اس کی مقدار اچھی خاصی ہے، یعنی زیادہ ہے۔ ویسے تو سولومن فش بہت رچ سورس ہے اومیگا 3 کی، اور جو گرین لیفی ویجیٹیبلز ہیں، یعنی جو پالک ہو گیا، یہ سلاد ہو گئی جن کی کلر آپ کو بہت تیز سبز نظر آتی ہے، تو اس میں فولک ایسڈ زیادہ ہوتا ہے۔ تو آپ سبزیوں کا استعمال بھی کریں، مچھلی کا بھی کریں، لیکن اگر کچھ ایسے علاقے ہیں کہ جہاں ان کو یہ چیزیں وافر مقدار میں نہیں ملتی، تو وہ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ روزانہ 2 اخروٹ اور 3 بادام یہ دودھ میں اچھی طرح بلینڈ کیا کریں، یعنی اس کو ملک شیک بنا لیا کریں۔ تو یہ روزانہ اگر وہ پیتے ہیں تو ان کے باڈی میں یہ دونوں انگریڈینٹس جو ہیں، اومیگا 3 جو ہے اور فولک ایسڈ جو ہے، یہ دونوں انگریڈینٹ اس پیشنٹ کو ملیں گی۔ تو جب وہ السیف ہومیو رجیم والی میڈیسن ساتھ میں یہ فوڈ ٹپ استعمال کرے گا تو انشاءاللہ الرحمن 40 دن کے بعد وہ جب اپنا سیمن انالیسس کرائے گا تو اس میں واضح بہتری اور چینج آیا ہوگا۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔